नाज़रीन, हमास की जानिब से बड़े अटैक्स किए गए हैं, टैंकों को तबाह कर दिया है, घर के अंदर घुस के मारे, आप जिसे कहते हैं ना, घुस कर वार किया है उन्होंने और सेहूनी टैंकों को तबाह करके रख दिया है। ईरान की बड़ी मुलाकातें हो रही हैं सऊदी अरब के साथ, अक़वाम मुत्तहिदा के साथ। उसके बाद नाज़रीन, अगर बात की जाए नेतन्याहू को एक मरतबा फिर से मुंह की खाना पड़ी है, एक मरतबा फिर से उनका मंसूबा नाकाम हो चुका है और उनकी जानिब पीठ किसने फेरी है? उनके अपने अमेरिका ने, उनके अपने दोस्त अमेरिका ने। नाज़रीन, तफसीलात क्या है, अपडेट्स क्या हैं, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज़ डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते चले, आज की अहम तरीन खबर यह है कि अल-कुद्स ब्रिगेड ने एक सेहूनी कैदी बैरन की एक वीडियो पैगाम जो है उसको जारी किया है और उस पैगाम में बैरन ये कहता है कि कैद हुए 1 साल और 6 माह जो है वो गुजर चुके हैं, ना खाना है और ना पानी, हर तरफ बमबारी है, कल का बम मेरे सर पर गिरेगा। कैदी मजीद कहते हैं कि नेतन्याहू, मेरे खून की जिम्मेदारी तुम पर है। बेन गवीर, हमें यहां मत छोड़ो, क्यों हमें मरने के लिए छोड़ दिया है? सिर्फ ईदान अल-किसार की रिहाई के लिए मुआहिदा क्यों किया? क्या वो इजराइल का बादशाह है? क्या वो हमसे बेहतर है? ये वो एक कैदी था जिसके लिए बड़ा एक प्रेशराइज किया जा रहा था, ये वो कैदी था जिसके लिए नाज़रीन बड़ा प्रेशर डाला गया हमास पर और जिसकी वजह से ये सीज फायर डील जो है वो शुरू की गई थी, मुज़ाकरात शुरू किए गए थे। लेकिन अब उसके बाद उन्होंने फिर से सीज फायर डील को तोड़ दिया। सेहूनी फोर्सेस ने कार्रवाइयों का आगाज किया, बमबारियों का आगाज किया और फिर उसके बाद हमास की जानिब से इस सेहूनी कैदी की वीडियो जो है वो मंजर आम पर आई है और वो ये मुखातिब होकर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से ये कहता है कि ट्रंप, तुम्हारे वादे कहां गए? तुमने तो जो रास्ता चुना वो तबाही का है। 7 अक्टूबर को तुम शिकस्त खा चुके और मेरे लिए वो दिन आज भी खत्म नहीं हुआ क्योंकि मैं अभी तक अपने घर नहीं लौटा। नेतन्याहू, इस खौफनाक ख्वाब का खात्मा करो, कम से कम खाने और पानी की इजाजत दो, झूठ बोलना बंद करो, या तो जंग बंद करो और हमें वापस लाओ या फिर जंग जारी रखो ताकि हम में से कोई भी अपने घर वापस न जा सके, सब कुछ खत्म हो सके। नाज़रीन, ये अल्फाज हैं, ये अल्फाज हैं उस कैदी के, ये अल्फाज हैं उस यरगमाली के। शायद इन्हीं की बात सुन ले। मासूम फलस्तीनियों की आहुजारी तो नहीं सुन रहे, मासूम फलस्तीनियों की लाशें, उन शुहदा की लाशें तो नहीं नजर आ रही पूरी दुनिया को। नेतन्याहू और ट्रंप से मुखातिब होकर सिर्फ एक ही बयान इस कैदी ने दिया, इस यरगमाली ने दिया कि वो जो एड्स आपने बंद की हुई है, वो जो आपने खाने पीने की अशिया की फराहमी को मुअत्तल किया हुआ है, वो जो आपने नाकाबंदी की हुई है, उससे आपके अपने यरगमालियों की जान जो है उनको खतरा पहुंच रहा है, उनसे आपके अपने यरगमाली जान से हाथ धो बैठेंगे। और इस सब का कसूरवार किसको ठहराया गया? उसी सेहूनी कैदी की जानिब से, उसी इजरायली यरगमाली की जानिब से कसूरवार ट्रंप को ठहराया गया और कसूरवार नेतन्याहू को ठहराया गया है। और फिर यह भी कहा गया क्या क्या डील जो है, सीज फायर डील, सिर्फ एक ही बंदे को आजाद करवाने के लिए की थी, हमारी जानों की कोई वक़्त नहीं है। तो नाज़रीन, अब यह तसव्वुर किया जा रहा है कि शायद नेतन्याहू को शर्म आ जाए। नाज़रीन, सदर ट्रंप की हिमायत के साथ वाशिंगटन तेहरान के साथ बिलवास्ता मुज़ाकरात कर रहा है और ऐसे में सेहूनी इंतहा पसंद वज़ीर आज़म नेतन्याहू, अमन दुश्मन नेतन्याहू ने अमेरिका को ईरान के खिलाफ मुसल्लह कार्रवाई का एक मशवरा दिया। ताहम नेतन्याहू को इस मरतबा भी वाशिंगटन की जानिब से, अमेरिका की जानिब से एक मायूस कुन जवाब मिला है। अमेरिकी अखबार नाज़रीन है एक न्यूयॉर्क टाइम्स, उन्होंने इंकिशाफ किया कि इसराइल का जो वज़ीर आज़म नेतन्याहू है उसका ईरान पर हमले का ख्वाब अमेरिकी ताउन के बगैर चकनाचूर हो गया है। और ये अखबार ने अमेरिकी हुकाम के हवाले से बताया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़े तौर पर इसराइल को आगाह कर दिया है कि ईरान अमेरिका पर जो है वो किसी किस्म के हमले की हिमायत जो है वो नहीं करता। अमेरिका ईरान पर किसी भी किस्म के हमले की हिमायत नहीं करेगा और ना ही आइंदा मुस्तकबिल में ऐसा होगा। और मजीद अखबार के अंदर ये भी कहा जाता है, एक अमेरिकी हुकाम में से एक शख्स ने बताया अपना नाम जाहिर न करने की शर्त पर, कि सदर ट्रंप ने यह फैसला तेहरान के साथ मुज़ाकरात के पेश नजर किया, क्योंकि तेहरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात जो है वो चल रहे, पहले ओमान में हुए और अब उसके बाद उसको ट्रांसफर कर दिया गया। नाज़रीन, दूसरी जो बड़ी खबर है, तीसरी बड़ी खबर, सऊदी अरब के वजीर दिफा जो है शहजादा खालिद बिन सलमान, ये तेहरान पहुंच चुके हैं इस वक्त और इस दौरे से दोनों इलाकाई ताकतों के दरमियान ताल्लुकात की तोसी की उम्मीद है। मतलब बड़ी मुलाकातें हो रही हैं और बड़ी डेवलपमेंट्स आ रही हैं। अब प्लानिंग क्या हो रही है मंजर आम पर वो तो नहीं है, लेकिन सऊदी वजीर दिफा ईरान की मुसल्लह अफवाज के सरबराह जनरल जो है वो
باقری اور دیگر اعلیٰ حکام سے ملاقات کریں گے۔ ناظرین، خطے کی بدلتی صورتحال کے تناظر میں سعودی وزیر دفاع کا دورہ یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اس کو بڑی امپورٹنس دی جا رہی ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں اگر بات کریں خیموں سمیت مختلف مقامات پر حملے وہ بھی جاری کیے ہوئے ہیں، اور یہ افسوسناک خبر ہے کہ ان کا دن بدن کارروائیاں جو ہیں ان کی بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور معصوم فلسطینیوں کو شہید کیے جا رہے ہیں۔ 21 فلسطینی جو ہے وہ شہید کر دیے گئے ہیں، اور غزہ میں امداد کے داخلے پر بھی اسرائیلی بندش 7ویں ہفتے میں داخل ہو گئی ہے، جس کے باعث غذا کی انتہائی قلت کا شکار بچوں کی تعداد بڑھنے لگی ہے۔ اور غزہ پر تازہ اسرائیلی حملے میں مزید ہم نے آپ کو بتایا 21 فلسطینیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، جس میں سے بچے شامل تھے۔ بچوں سمیت 15 افراد خیموں پر بمباری میں شہید ہوئے۔ ادھر غزہ سے رہا اسرائیلی یرغمالیوں کی جو ہے روسی صدر سے ملاقات ہوئی ہے، جس پر اسرائیلی اخبار کا کہنا ہے کہ صدر پیوٹن نے حماس کی قیادت کا شکریہ بھی جو ہے وہ ادا کیا اس ملاقات کروانے پر۔ اور مزید اگر بات کی جائے دوسری جانب امریکی نمائندہ خصوصی جو ہے ایڈم بوہلر، وہ کہتے ہیں کہ غزہ جنگ بندی تمام یرغمالیوں کی رہائی کے بعد ہی ممکن ہے۔ امریکہ نے مبینہ طور پر ناظرین یمن کے دارالحکومت صنعاء پر بھی کئی فضائی حملے جو ہے وہ کیے، جس میں ایک شخص کے ہلاک ہونے کی اطلاعات اس وقت موصول ہو رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر بات کی جائے بین الاقوامی میڈیا اس بات کو رپورٹ کرے کہ یمنی حوثی باغیوں کے میڈیا نے بدھ کو یہ دعویٰ کیا تھا کہ حوثیوں کے زیر قبضہ دارالحکومت صنعاء پر 12 سے زائد فضائی حملے کیے گئے، جن کا الزام امریکہ پر عائد کیا گیا۔ حوثی میڈیا نے ناظرین یمن کے صوبے الجوف کے علاقے الحزم میں بھی امریکی حملوں کی اطلاعات جو ہے وہ دی ہے۔ لیکن ناظرین آج کی سب سے بڑی خبر اور سب سے جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ حماس نے اٹیکس کیے ہیں، حماس نے ریٹیلیشن کی ہے، حماس نے حملہ کیا ہے، صہیونی فورسز پر حملہ کیا۔ ان تمام تر حملوں کے بعد حماس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے، اور حماس نے گھر کے اندر گھس کے مارا ہے ان کو، وہی گھر جس پر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جو کہ فلسطینیوں کی سرزمین ہے، جو کہ فلسطینیوں کا اصل حق ہے۔ ناظرین اس پر جو ہے یہ جو اسرائیلی فوج قابض ہے، حماس نے اٹیک کیا ہے، ان کے ٹینکس تباہ کر دیے، اور 3 ٹینکس کے تباہ ہونے کی اطلاعات اس وقت موصول ہو رہی ہے، اور ان کو کافی بھاری نقصان پہنچایا گیا حماس کی جانب سے۔ اور حماس کی جانب سے 2 ٹوک پیغام دیا گیا ہے: اگر آپ چاہتے ہیں جنگ بندی ہو، اگر آپ چاہتے ہیں جنگ کا خاتمہ ہو، تو جنگ کا خاتمہ ایسے نہیں ہوگا۔ جنگ کا خاتمہ تب تک نہیں ہوگا جب تک ہم فلسطین کو آزاد نہیں دیکھ لیتے، جب تک آپ مکمل طور پر انخلا نہیں کر لیتے اس سرزمین سے، اس ریاست کو چھوڑ کر نہیں چلے جاتے، تب تک جنگ ختم نہیں ہو سکتی، تب تک ہم کارروائی جاری رکھیں گے۔ حماس فلسطینیوں کے حقوق کے لیے جنگ لڑتا رہے گا، حماس ان کی آزادی کے لیے جنگ لڑتا رہے گا، حماس آپ کے مکمل خاتمے تک، اسرائیل کے مکمل خاتمے تک، اسرائیلی فوجیوں کے مکمل انخلا تک کارروائی جاری رکھے گا، جنگ جاری رہے گا۔ ناظرین ایک جانب ایران بڑی ملاقاتیں کر رہے ہیں، نیتن یاہو جو خواب دیکھ رہا تھا امریکہ کو اٹیک کروانے کا کہ امریکہ اٹیک کر دے گا، شاید یہ مذاکرات جو ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے کشیدگی جو ہے وہ ختم ہو جائے، تو کشیدگی ایک مرتبہ پھر سے بڑھاتے ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان۔ تو امریکہ کو جو ریکویسٹ کی تھی کہ ایران پر حملہ کر دے، اس کو جو ہے تسلیم نہیں کیا، انکار کر دیا نیتن یاہو کو۔ پہلے وہاں پر شکست ہوئی ہے، پھر ان کے اپنے گھر کے اندر گھس کر حماس کی جانب سے اٹیکس کیے گئے ہیں۔ اقوام متحدہ نے ان کی تمام تر کارروائیاں اور ان کے تمام تر یہ جتنے بھی اقدامات ان کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، امن دشمن اور انسانیت کے خلاف، انسانی حقوق کے خلاف، انسانی حقوق کی جو پامالی کی جا رہی ہے وہ سرعام جو ہے پوری دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیے ہے۔ فرانس کی جانب سے ناظرین بھی بڑی سٹیٹمنٹس سامنے آ رہی ہے۔ چین اور ملیشیا کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، اور ان دونوں کی ملاقات میں مشترکہ طور پر ایک بیان جاری کیا گیا ہے، وہ بھی اسرائیل کے خلاف بیان جاری کیا گیا، اور وہ یہ بیان ہے کہ اگر یہ امن چاہتے ہیں، اگر یہ یرغمالیوں کی رہائی چاہتے ہیں، تو جنگ بندی ہونی چاہیے۔ فلسطینیوں کی زبردستی بے دخلی کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ مسئلے کو مزید بڑھائے گا، مزید الجھائے گا۔ ناظرین فی الوقت اتنا ہی، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔